स्वागत है आपका बी न्यूज नेशन में। मैं हूं आबिद हुसैन शेख। IAS अधिकारी मोहम्मद मोहसिन से प्रधानमंत्री 15 पॉइंट्स प्रोग्राम पर खास बात। दूरदर्शन चंदन बेंगलुरु की खास पेशकश। बज़्म उर्दू माइनॉरिटीज़ के फलाह व बहबूदी के लिए मख्तस किए गए सरकार के अहम प्रोग्राम में से एक प्रधानमंत्री 15 पॉइंट्स प्रोग्राम पर खास बात करते हुए सीनियर IAS ऑफिसर और मौजूदा रेवेन्यू डिपार्टमेंट के प्रिंसिपल सेक्रेटरी मोहम्मद मोहसिन ने माइनॉरिटीज़ के कल्याण के लिए इस प्रोग्राम में सरकार ने अक़लियतियों के बच्चों से लेकर बड़ों तक का खास ख्याल रखा है, जिसको अपनाकर हम देश और समाज के मुख्य धारा से जुड़कर अपनों का और अपने देश का मुस्तकबिल संवार सकते हैं, जिसके लिए आपके अब तक किए गए कोशिशों और फिक्र की सराहना अब भी कई जगहों पर होती है। तो देखिए खास मुलाकात IAS अधिकारी मोहम्मद मोहसिन के साथ दूरदर्शन चंदन में आज़म शाहिद के साथ। इस प्रोग्राम को दिखाने का मकसद हमारा यही है कि आपको भी सरकार से अक़लियतियों को मिलने वाले स्कीमों की मालूमात मिले, जिसको मोहम्मद मोहसिन जी ने बताया है। नाज़रीन खिदमत में आज़म शाहिद का आदाब। आज हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं ख़ास गुफ्तगू। इसका मौजू है इज़्ज़त मआब वज़ीर आज़म के 15 नुकाती प्रोग्राम अक़लियतों की बहबूद के लिए। जैसे आप सब जानते हैं कि इस विशाल देश में सबको यकसां मौक़े मिले, सबको यकसां हुकूक़ मिले, इस पर तवज्जो दी जा रही है। अक़लियतों की बहबूद के लिए इस ख़ास प्रोग्राम में हमारे साथ गुफ्तगू के लिए तशरीफ़ फरमा हैं जनाब मोहम्मद मोहसिन साहब, जो हुकूमत कर्नाटक में सीनियर IAS ऑफ़िसर हैं। आप रेवेन्यू डिपार्टमेंट महकमा महसूलात में प्रिंसिपल सेक्रेटरी के ओहदे पर फाइज हैं। इससे पहले हुकूमत कर्नाटक के अक़लियती बहबूद महकमे में तकरीबन 3 साल तक आपने सेक्रेटरी के तौर पर अहसन खिदमत अंजाम दी हैं, और ये प्राइम मिनिस्टर्स 15 पॉइंट प्रोग्राम जो माइनॉरिटीज़ वेलफेयर के लिए है, इसके बेहतर एग्जीक्यूशन के लिए, इम्प्लीमेंटेशन के लिए आपने काबिल लिहाज खिदमत अंजाम दी हैं। मोहसिन साहब, आपका खैर मक़दम है जी। जिस तरह के हम जानते हैं 15 नुकाती प्रोग्राम के एक पहला नुक्ता है कि अक़लियती तबके से जो वाबस्ता बच्चे हैं, स्कूल जाने से पहले ने प्री स्कूल उनका जो प्रिपरेशन होता है, आंगनवाड़ी का क़ियाम करना, और इसी तरह माइनॉरिटीज़ के जो अलग अलग ग्रुप हैं उनसे वाबस्ता जो ख़वातीन हैं, गरीब ख़वातीन हैं, जो हामिला औरतें हैं, उनके लिए बेहतर तग़ज़िया फ़राहम करना, उनके लिए मेडिकल काउंसलिंग फ़राहम करना, ये जो स्कीम है इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट जो स्कीम है, जो सर्विसेज हैं, इसके ताल्लुक़ से कुछ आप अपने तासुरात बयान करें। देखिए, जो 15 निकाती प्रोग्राम है, वज़ीर आज़म का 15 निकाती प्रोग्राम है, ये अक़लियतों की फ़लाह और बहबूद के लिए जी इंतहाई मुनफ़रद प्रोग्राम है। और जैसा आपने कहा कि इसमें जो छोटे बच्चे हैं या हामला औरतें हैं, उनके नशोनुमा के लिए जो तग़ज़िया हो सकता है, उनकी बेसिक लर्निंग हो सकती है, उसके लिए बहुत इंतहाई प्रोग्राम है। इसमें जो है आंगनवाड़ी के ज़रिए जो ICDS का हमारा प्रोग्राम होता है, जी हाँ, उसके तहत जो है बच्चों को वहाँ पर फीडिंग दिया जाता है। प्रेग्नेंट औरतें, जो हमला औरतें हैं, उनके लिए खाने पीने का इंतज़ाम होता है, उनके लिए दवाइयों का इंतज़ाम होता है, उनके लिए आयरन टैबलेट्स वगैरह का इंतज़ाम होता है। उससे जो है बच्चों की सही नशोनुमा पर बहुत खास ध्यान दिया जाता है। यानी बच्चे जब स्कूल जाने के काबिल बन जाते हैं, हाँ, उसके पहले उन्हें प्री स्कूल जो ट्रेनिंग दी जाती है आंगनवाड़ी में, जी, तो उससे जो है अच्छी तग़ज़िया का और अच्छी नशोनुमा के लिए, ताकि जब बच्चा अगर नशोनुमा अच्छा होगा, वो मजबूत होंगे, तभी तो हमारे मुल्क के अच्छे शहरी हो सकते हैं। जी जी, इसके लिए खुसूसी तौर पर हमारे आंगनवाड़ी के ज़रिए ये काम पूरे मुल्क में किया जाता है। जी जी, और अपनी रियासत कर्नाटका में भी इसका इम्प्लीमेंटेशन बहुत जी हाँ, बिल्कुल हमारे यहाँ खास तौर से। बल्कि एक और चीज़ बात है जो 15 निकाती प्रोग्राम के तहत आती है कि जहाँ जहाँ पर अक़लियतें की तादाद ज़्यादा है, वहाँ पर इन जो है आंगनवाड़ी केंद्र हैं, उनमें जो है थोड़ा सा ख़ास ख्याल रखा जाता है। बल्कि ये भी इस हुकूमत कर्नाटका का एक स्कीम है कि जहाँ जहाँ पर अक़लियतें ज़्यादा हैं, तो उनकी ज़बान में ही उनको जो है तालीम दी जाए। जैसे उर्दू हो सकती है या मलयाली हो सकती है, जो जहाँ पर हैं लोग हैं, उसके हिसाब से उनको खुसूस तौर पर नशोनुमा की मौका दिया जाता है। जी, जिस तरह मोहसिन साहब अभी आपने तालीम का जिक्र किया कि सहूलतें दी जाती हैं, अब ये प्राइम मिनिस्टर के 15 नुकाती प्रोग्राम में एक अहम नुक्ता ये भी है कि राष्ट्रीय स्तर पर, कौमी सतह पर जो सर्व शिक्षा अभियान है, और इसमें कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय हैं, इन स्कीमों के तहत भी
وہ علاقے جو وہ بلاکس، وہ ولیجز اور جو وہ شہر جہاں مائنارٹیز زیادہ بستے ہیں، وہاں بھی تعلیمی سہولتیں فراہم کرنے کے لیے انہیں مدارس قیام کے لیے کوششیں کی جاتی ہیں. یہ صحیح بات ہے کہ جو 15 نکاتی پروگرام کے تحت جو ہے خصوصی طور پر اقلیتوں کی تعلیم کے لیے کستوربا بالیکا ودیالیہ ہو سکتا ہے، یا کرناٹکا میں موراجی دیسائی ریزیڈنشل اسکول ہیں، اور یا ہائی اسکول ہو سکتے ہیں. تو جہاں جہاں پر ہائی اسکول کی کمی ہے وہاں پر یہ کوشش ہوتی ہے کہ اس پروگرام کے تحت وہاں پر خصوصی طور پر گورنمنٹ آف انڈیا جو ہے ہائی اسکول کا ایلوکیشن کرتی ہے، یا کستوربا بالیکا ودیالیہ کا کرتی ہے، یا دیگر ادارے ہیں، اگر گورنمنٹ کے ادارے ہیں، ہائی اسکول ہے، اس میں اسکولوں روم کی کمی ہے تو اس موقع پہ وہ روم کی کمی کو پورا کرتے ہیں. یعنی یہ ادارے ان علاقوں میں قائم کیے جاتے ہیں جہاں مائنارٹیز کی پاپولیشن، ان کی آبادی زیادہ ہوتی ہے، ان کو زیادہ سپورٹ کرنے کے لیے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ اقلیتیں جو ہیں وہ تعلیم میں کافی پچھڑی ہوئی ہیں. ہمارے سچر کمیٹی کی رپورٹ ہے، کنڈو رپورٹ ہے. تو اس لحاظ سے کوشش یہ ہوتی ہے کہ ان جگہوں پر زیادہ سے زیادہ جو ہے ان کو سپورٹ دیا جائے. ہو سکتا ہے تعلیم روم کی کمی ہو، یا آڈیو ویژول ایڈس کی کمی ہو، کمپیوٹرز کی کمی ہو، لائبریری کی کمی ہو، تو خصوصی طور پر کوشش ہوتی ہے کہ ان کو جو ہے لائبریری دیا جائے، لیبارٹری دیا جائے، تاکہ جو بچے ہیں اور بچیاں ہیں وہ زیادہ سے زیادہ تعلیم حاصل کریں اور آگے بڑھ کے. یعنی ان کی تعلیمی پسماندگی پر خصوصی توجہ دی جاتی ہے. جی جی. جس طرح ابھی آپ نے بتایا کہ تعلیمی انفراسٹرکچر کو ایک حد تک سیٹسفیکٹری لیول تک پہنچانا بھی اس اسکیم میں شامل ہے. جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ یہ 15 نکاتی پروگرام میں ایک نقطہ، ایک پوائنٹ یہ بھی ہے کہ اردو اسکولز جو ہیں اس کی خستہ حالی کو دور کر کے اردو اسکولز کو بھی دیگر مدارس کے مقابل میں لا کھڑا کرنے کے لیے بھی کوششیں کی جا رہی ہیں. جس طرح کہ اردو مدارس میں اردو اساتذہ کا تقرر ہو، یا ان کی بحالی ہو، یا اردو میڈیم اسکولز کو بھی ترقی دینے کے لیے اس میں پیکیجز رکھے گئے ہیں. بالکل صحیح. جیسے کہ بہت سارے عام طور سے اقلیتیں، خاص کر مسلمان جو ہیں وہ مدارس میں جاتے ہیں، تو ان میں حکومت کی کوشش ہے کہ بھئی آپ کو جو ماڈرن ایجوکیشن ہے، سائنس ہے، میتھمیٹکس ہے، انگلش ہے، اس کی بھی تعلیم دی جائے. آپ کے ہاں لائبریری کی کمی ہے، اس کو پورا کیا جائے. تو اس کے لیے بھی جو ہے گورنمنٹ کی الگ الگ اسکیم ہے، SPQM کہلاتا ہے، اور IDMI ہے. 2-3 اسکیم ہیں اس کے تحت جو ہے ان مدارس کو ماڈرنائز کیا جائے، تاکہ وہاں بچے، یعنی جو ریگولر اسکولز ہوتے ہیں اس کے علاوہ بھی جو دینی مدارس ہیں اس کے ماڈرنائزیشن پہ بھی توجہ دی جائے. یہ بات صحیح ہے کہ نہ صرف دینی تعلیم ہو بلکہ عصری تعلیم ہو، جو ماڈرن ایجوکیشن ہے وہ ان بچوں کو بھی ملے، ایسی یہ پوری کوشش ہوتی ہے. یعنی دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کو دنیاوی یعنی عصری علوم جو ہیں، بالکل ماڈرن ایجوکیشن کی بھی سہولتیں ہیں. بالکل صحیح بات. اب یہ وہ مدارس چلانے والے احباب اس اسکیم سے فائدہ اٹھانے کے لیے ان کو کس طرح سے رجوع کرنا پڑتا ہے، کہاں اپلائی کرنا پڑتا ہے؟ دیکھیے، جیسے کہ اگر آپ کے مدارس ہیں تو آپ کو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ذریعہ، محکمہ تعلیم کے ذریعہ ہو سکتا ہے، یا ہائر ایجوکیشن کے ادارے ہیں، ٹیکنیکل ایجوکیشن کے ادارے ہیں، ITI وغیرہ ہیں، تو ان کو چاہیے کہ جو ہے آپ کے جو سرکاری ادارے ہیں، جو سرکاری جیسے ٹیکنیکل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہو سکتا ہے، یا وقف بورڈ ہو سکتا ہے، اس سے اگر وہ رجسٹریشن کریں، اور ایک تھوڑی ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے، ان کا اکاؤنٹ صحیح سے مینٹین ہونا چاہیے، یہ سب اگر وہ ذمہ داری پوری کریں تو مجھے لگتا ہے کہ وہ ساری اسکیموں کا وہ فائدہ. یہ ضروری ہے کہ وہ عربی مدارس یعنی دینی مدارس جن کا حکومت کے کوئی ادارے جیسے کہ وقف بورڈ وغیرہ ہو، اس کے پاس رجسٹر کروانا ضروری ہوتا ہے اس کا؟ نہیں، بالکل بنا رجسٹریشن کے تو مشکل ہوتا ہے، کیونکہ جب آپ گورنمنٹ کے گرانٹس لیتے ہیں تو اس کی جو ہے ایک ذمہ داری ہوتی ہے، تو اس کو آپ کس طرح سے خرچ کر رہے ہیں، جو اس مقصد کے لیے دیا گیا ہے وہ بچوں کو اس کی فیسلٹی مل رہی نہیں مل رہی ہے، اس کے لیے تھوڑی ٹرانسپیرنسی مینٹین کرنا ہوتا ہے. تو یہ ضروری ہے. تو وہاں دینی مدارس میں جس طرح کے میتھمیٹکس ہو، فزکس ہو، یا سائنس، دیگر ایسے سبجیکٹس پڑھانے کے لیے، کمپیوٹر سائنس وغیرہ، جو استاد تقرر کیے جاتے ہیں، اپوائنٹ کیے جاتے ہیں، ان کی تنخواہوں کا بھی انتظام، ان کا آنوریم کا بھی جو ہے وہ تقریباً 10 مہینوں کے لیے دیتی ہے گورنمنٹ آف انڈیا، تو اس کا بھی ایک منیمم جو ہے 5 to 6,000 جو بھی ہوتا ہے وہ ایڈیشنل جو ہے وہ سپورٹ جو ہے وہ گورنمنٹ آف انڈیا دیتی ہے. اچھا محسن صاحب، آپ یہ بتائیں کہ یہ جو مائنارٹیز ویلفیئر کی جو پرائم منسٹر کی 15 پوائنٹ اسکیم ہے، اس میں میرٹ اسکالرشپ بھی ہیں، یعنی تعلیمی لیاقت کی بنیاد پر اقلیتوں سے جو وابستہ بچے ہیں، جو جین مت کے ہوں، بودھ مت کے ہوں، سکھ مت کے ہوں، کرسچن ہوں، پارسی ہوں، مسلمان ہوں، ان بچوں کے لیے میرٹ اسکالرشپ یعنی 2 سطح پر دی جاتی ہے، پوسٹ میٹرک اور میٹرک اسکالرشپ. یہ صحیح بات ہے. جیسے اس میں کیا ہوتا ہے کہ دیکھیں کچھ بچے 1 to 5th تک کے ہیں، تو یا 8 تک کے بچے ہیں، ان کو پری میٹرک اسکالرشپ ملتا ہے. اور
पोस्ट मैट्रिक की स्कॉलरशिप होती है, टेक्निकल एजुकेशन के लिए स्कॉलरशिप मिलती है। और एक खास बात मैं ये कहना चाहता हूँ आवाम के लिए कि ये सारी स्कॉलरशिप जो है वो आप ऑनलाइन आप फॉर्म भर सकते हैं, और जो पैसा वेरिफिकेशन के बाद जो होता है, जो आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ते हैं, आप घर बैठे अपना एप्लीकेशन फिलअप कर सकते हैं ऑनलाइन में, और आपका पैसा जो है डीबीटी, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर जो होता है, उससे आपको घर बैठे आपके अकाउंट में आ जाता है। यानी वो जो बच्चे अप्लाई करते हैं, स्टूडेंट्स, तालिब इल्म जो हैं, डायरेक्ट इंटरमीडिएरी की बजाय उन्हीं के अकाउंट में रास्त तौर पे बेनिफिशियरी को पैसे मिल जाते हैं। ये सही बात है। वैसे सब हमने पढ़ा है और ये सुना भी है कि ये जो स्कॉलरशिप का मैनेजमेंट है पूरे हिंदुस्तान में नेशनल स्केल पे अगर आप देखते हैं तो कर्नाटका को पहला नंबर हासिल है कि जो इसकी स्ट्रीम लाइनिंग है ये बेहतर है। नहीं, सही बात है कि कर्नाटका में जो है हुकूमत ने, मैं भी जब रहा था तो हम लोगों ने इनको ऑनलाइन एप्लीकेशंस का उस वक्त पहले शुरू किया था। जी जी। तो इस लिहाज से जो है तकरीबन हर साल जो है 3 से 4 लाख बच्चे जो है प्री मैट्रिक एंड पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप में वो इसका फायदा उठाते हैं। अच्छा। और इसमें जो है कर्नाटका जो है सरफहरिस्त रहा है किसी भी स्टेट से। अच्छा। बल्कि हम लोग जब भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास मीटिंग के लिए जाते थे तो कहते थे भी आपने तो अपना काम पूरा कर लिया है। जी जी बिल्कुल। दूसरे स्टेट्स ने अभी काम नहीं किया है। तो इस तरह से ये बात सही है कि हमने तो यहाँ अक़लियती बहबूद महकमे में जो अफसरान हैं वो फर्शनास हैं और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो तमाम स्कीम्स है उसको लागू करने में भी वो बड़ी ईमानदारी के साथ काम कर रहे हैं। सही बात है। जी। मोहसिन साहब, आप ये बताएं कि हमने ये प्राइम मिनिस्टर के 15 नुकाती प्रोग्राम में देखा है कि मौलाना आज़ाद एजुकेशन फाउंडेशन भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तहत एक ऑर्गेनाइजेशन है। जी। इसके तहत हर रियासत में डिपार्टमेंट ऑफ माइनॉरिटी वेलफेयर के इश्तिराक के साथ जी तालीमी वसाइल की फराहमी के लिए, यानी जो रिसोर्सेस हैं वो फराहम करने के लिए और उनकी तालीमी लियाकत को बढ़ावा देने के लिए, सहूलतें पहुंचाने के लिए तालीमी इदारों को कई स्कीमें हैं। इसके ताल्लुक से आप कुछ देखिए, मौलाना एजुकेशन फाउंडेशन जो है एक इंडिपेंडेंट फाउंडेशन है मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी वेलफेयर के तहत में। जी जी। तो उनकी कोशिश है कि खासकर माइनॉरिटीज़ की जो बच्चियाँ, अक़लियतों की जो बच्चियाँ हैं, लड़कियाँ हैं, उनको भी तालीम में आगे लाया जाए। जी। इस काम के लिए वो स्कॉलरशिप देते हैं। इसके साथ साथ उनकी एक और कोशिश भी है कि जो तालीमी इदारे हैं, ITIs हैं या इंजीनियरिंग कॉलेज हैं या टेक्निकल कॉलेज हैं, फार्मेसी कॉलेज हैं, उनको भी थोड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट के लिए भी उनके लेबॉर्ट्री क्या हो सकता है, लाइब्रेरी की फैसिलिटी हो सकती है, एक्स्ट्रा क्लासरूम की फैसिलिटी हो सकती है, उसके लिए भी वो हमारे स्टेट के जो माइनॉरिटी वेलफेयर इदारा होता है उसके जरिए अगर आप प्रपोजल वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को भेजें तो वो उसको भी सपोर्ट करते हैं। अच्छा, तो उनको अप्लाई करना होता है हर रियासत के माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट के थ्रू से करना। जी बिल्कुल बिल्कुल। जी हाँ। अब मोहसिन साहब, एक और अहम पॉइंट यह है कि तालीमी मेयार के साथ साथ लिविंग स्टैंडर्ड, ज़िंदगी का मेयार भी अक़लियतों का बेहतर हो, इस पर तवज्जो दी जाती है। इस सिलसिले में देहातों में, इन विलेजेस में कई स्कीम्स रहे हैं गरीबों को रोज़गार से जोड़ने के लिए, उनके लिविंग स्टैंडर्ड को बढ़ावा देने के लिए, चाहे वो वेज एम्प्लॉयमेंट हो या सेल्फ एम्प्लॉयमेंट हो। हमारे पास स्वर्ण जयंती रोजगार योजना है और संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना है, नरेगा जिसको कहते हैं, नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी प्रोग्राम है। इन तमाम स्कीमों का नफाज किस तरह, इसका फायदा माइनॉरिटीज को पहुंच रहा है? देखिए, अब जैसे जानते हैं कि जो देही इलाके हैं, जो ग्रामीण एरिया हैं, उसमें जो है ज़रूरत इस बात की है कि जो भी माइनॉरिटीज़ के जो अफराद हैं या जो भी काम करना चाहते हैं उनको अपने ग्राम पंचायत में, क्योंकि देखिए ये हमारा जो है वो बॉटम अप अप्रोच है, डिसेंट्रलाइज है, तो वो अपने ग्राम पंचायत में अगर वो रजिस्टर करें तो वहाँ पर से वो रजिस्ट्रेशन करके उनका एक जॉब कार्ड बनाया जाता है। अच्छा। और मिनिमम 100 डेज गारंटी है, और उसमें भी उसी तरह है कि अगर आपने काम किया है तो आपका जो पैसा जो है आपके अकाउंट में आएगा। जी जी। तो ये बहुत बड़ी फैसिलिटी है। तो मैं तो यही कहना चाहूँगा कि जो भी बेरोजगार हजरात हैं, जिनको काम की कमी है, तो अपने ग्राम पंचायत में रजिस्टर करें और उसके जरिए जो उनका जो काम करने के बाद 100 डेज का पेमेंट है, ये ज़्यादा भी हो सकता है क्योंकि वक्तन फ़क्तन गवर्नमेंट टारगेट बढ़ाती रहती है, तो वो काम करें तो उनका पैसा मिल सकता है। इसके अलावा अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कर रहे हैं तो आप अपने स्टेट कॉर्पोरेशन के जरिए, लाइक कर्नाटका में कर्नाटका माइनॉरिटी डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन है, स्टेट फाइनेंस कॉर्पोरेशन है, उसके जरिए भी जो NMDC से है वो आपको सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए, या आप कोई कंपनी फैक्ट्री बिठाना चाहते हैं उसके लिए भी लोन मिलता है। 30 लाख तक का जो है वो लॉन्ग टर्म लोन होता है, या 20 लाख 10 लाख जो प्रोजेक्ट के हिसाब से होता है, क्योंकि इसके लिए आपको प्रोजेक्ट रिपोर्ट सबमिट करना पड़ता है, तो उसके हिसाब से आपको मिल सकता है। अच्छा, तो अभी आपने जिक्र किया कि यहाँ पर माइनॉरिटी डेवलपमेंट फाइनेंस कॉर्पोरेशन का भी रोल होता है। जी। हम ये देखते हैं कि नेशनल लेवल पर, कौमी सतह पर नेशनल माइनॉरिटीज डेवलपमेंट एंड फाइनेंस कॉर्पोरेशन है जो हर स्टेट में वहाँ की जो रिस्पेक्टिव मस्कूरा
फाइनेंस डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन है, जिस तरह के कर्नाटक में KMDC हुआ, जी जी, तो इसके थ्रू से सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए भी लोन दिया जाता है। और हमने सुना है कि तालीमी खर्चे भी दिए जाते हैं, एजुकेशन लोन्स भी दिए जाते हैं। इसके बारे में कुछ वजाहत आप। देखिए, इसको दो तरह से आता है। एक तो होता है कि जैसे कि कुछ स्कॉलरशिप मिल गई, बाकी जो है जैसे हमारे स्टेट में अरीवू स्कीम है, उसके जरिए जो है KMDC लोन देती है। आप टेक्निकल एजुकेशन में पढ़े हैं, आप मेडिकल कॉलेज में पढ़े, इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़े हैं, तो आपको हो सकता है कि आपकी फीस कम पड़ रही हो, तो आप वहाँ से लोन ले सकते हैं। इसके साथ साथ एक और भी है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक काम करती है, स्कॉलरशिप भी देती है, कि उसका स्कीम को कहते हैं पढ़ो परदेश। तो आप जो है किसी भी बैंक से आप जाके बैंक लोन ले सकते हैं, और उसकी जो इंटरेस्ट पोर्शन आता है, अच्छा, वो जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फंड करती है। जी जी। तो ताकि आपके जो हमारे माइनॉरिटी के बच्चे हैं वो विदेश भी जाकर पढ़ सकते हैं, तो उसके लिए भी स्कीम है पढ़ो परदेश। अच्छा, हमने ये भी देखा है कि कर्नाटक जैसी रियासत में CET के जरिए जो बच्चे प्रोफेशनल कोर्सेस को जाते हैं, अब उनकी फीस की अदायगी भी ये अरीवू स्कीम के तहत की जाती है। ये बात सही है कि देखिए, हम कर्नाटका में हम लोगों ने एक सिस्टम जारी किया था कि अगर आपका मेरिट लिस्ट में आपका नाम है, जी हाँ, तो हम क्या करते थे कि बच्चे हमारे पास आने के बजाय आप सिर्फ अपने एप्लीकेशन में लिख दीजिए कि मैं अपना लोन लेना चाहता हूं। जी हाँ। अगर आपने वो कॉलम फिलअप कर दिया तो हम जो है एडवांस पैसा वो CET सेल को वो दे देते थे, और जब आपका एडमिशन वहां पर फिक्स हो गया तो उसका जो चेक होता है वो डायरेक्ट कॉलेज को चला जाता है। अच्छा। उससे ये फायदा ये होता है कि बच्चों को जो है वो हमारे ऑफिस के चक्कर नहीं लगाने पड़ते हैं। जी जी। जो भी आपका मेडिकल में, इंजीनियरिंग में एडमिशन हो गया, तो आपकी जो KMDC का लोन है वो आपके अकाउंट में और कॉलेज के अकाउंट में फौरन चला जाता है। अच्छा। तो इससे बहुत बच्चों को बहुत फायदा होता है। यानी वो बच्चे जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में दाखिला लेते हैं, इसके अलावा पोस्ट ग्रेजुएट स्टडीज हों, जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हैं, ऐसे बच्चों के लिए भी खर्चे की बिल्कुल बिल्कुल। आप किसी भी इंजीनियरिंग कॉलेज में हो, ITI में हो पढ़ते हो, मेडिकल कॉलेज में पढ़ते हो, आप MS कर रहे हो, MTech कर रहे हो, तो उसके लिए भी आप लोन ले सकते हैं। पहले तो स्कॉलरशिप के लिए ट्राई कीजिए, अगर वो नहीं है तो आपको लोन की भी फैसिलिटी जो है वो KMDC के जरिए, जो अरीवू स्कीम है हमारे कर्नाटका में, अदर स्टेट्स में भी जो आपको माइनॉरिटी डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन है, केरला में हो सकता है, तमिलनाडु में हो सकता है, वहाँ भी ये लोग फैसिलिटी उठाते हैं। अच्छा, अब जो खर्चे लेते हैं स्टूडेंट्स, उसका रीपेमेंट जो है, जो अदायगी है, वो खर्चे की अदायगी, वो तालीम मुकम्मल करने के बाद जब वो बरसरे रोजगार हो जाते हैं, एम्प्लॉयमेंट से जुड़ जाते हैं, उसके बाद वो शायद उसके बाद होता है, और आसान किस्तों में होता है, और इसका जो इंटरेस्ट रेट भी होता है वो भी बिल्कुल 5-6% ही होता है। जबकि आप कमर्शियल बैंक में जाएंगे तो 10-12% दे सकना पड़ता है। जी जी। लेकिन हमारे यहाँ जो है वो बिल्कुल मिनिमम लेते हैं, और आसान किस्तों में आप दे सकते हैं। अच्छा मोहसिन साहब, हमने ये मालूम किया है कि ये जो प्राइम मिनिस्टर के 15 नुकाती प्रोग्राम है, 15 पॉइंट प्रोग्राम, इसमें टेक्निकल एजुकेशन पे भी फोकस रहा है, तवज्जो रही है। जिस तरह के हर स्टेट में मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में ताल्लुक लेवल पर भी ITI होती है, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, जहां पर बच्चों को टेक्निकल टेक्निकल नॉलेज दी जाती है। अब माइनॉरिटीज से जुड़े बच्चों के लिए भी उन इलाकों में जहां माइनॉरिटीज की आबादी ज़्यादा है, वहाँ नए ITI कायम करना, और जो मौजूदा IT है उसको सेंटर ऑफ एक्सेलेंस के तौर पर डेवलप करना, ये स्कीम है। क्योंकि आप सेक्रेटरी भी रह चुके हैं माइनॉरिटी वेलफेयर के, इसके आपके क्या मुशाहिदात रहे हैं? देखिए, इसमें ऐसा है कि जो हमारे ITIs हैं, इंजीनियरिंग कॉलेज हैं, तो उसमें स्किल इंडिया के तहत जो है आजकल ये प्रोविजन है कि बच्चे जो है रजिस्टर करते हैं तो उनको एडिशनल सपोर्ट मिलता है, और कुछ इंस्टीट्यूशन को सेलेक्ट कर, सबको नहीं करते, वो सेंटर ऑफ एक्सलेंस के नाम पर भी उनको सपोर्ट करते हैं। तो अगर आपके पास अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है, बच्चे हैं, तो उसमें जो है आपको टेक्निकल सपोर्ट मिलती है, आपके बच्चों को जो है वो स्टेट लेवल में मौका दिया जाता है ताकि आपके बच्चे जो है आगे बढ़ सकें। जी जी। तो मोहसिन साहब, ये बातें नहीं, और दूसरी जानिब हम बढ़ते हैं। जिस तरह के ये 15 पॉइंट प्रोग्राम में एक इशारा ये भी दिया गया है कि जॉब अपॉर्चुनिटीज़ में माइनॉरिटीज़ को कंसिडरेबल रिप्रेजेंटेशन देने के लिए, खातिर खान नुमाइंदगी देने की भी कोशिश की जा रही है। जिस तरह के मरकजी गवर्नमेंट यानी सेंट्रल गवर्नमेंट कहती है कि हम अपने तौर से, चाहे वो सेंट्रल पुलिस फोर्सेस हों या नेशनलाइज्ड बैंक्स हों या रेलवेज हों, वह हम बेहतर रिप्रेजेंटेशन देंगे माइनॉरिटीज़ के लिए, और सिलेक्शन कमेटी में हम एक माइनॉरिटी के नुमाइंदे को रखेंगे। और तमाम रियासतों को ये हिदायत दी गई है कि आप भी अपनी अपनी रियासतों में जब रिक्रूटमेंट कमेटी बनाते हैं, वहाँ पर एक नुमाइंदा रखें जो माइनॉरिटीज से हो, ताकि उनको मुनसिफाना तौर पर जस्टिफाइबल तौर पर रिप्रेजेंटेशन मिले। देखिए, इसको दो तरह से किया जाता है। पहली
آپ کو پہلے دور میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ حکومت کی کوشش ہے کہ جو مائنورٹیز کی جو ہے وہ نمائندگی ہے وہ گورنمنٹ سروس میں زیادہ ہونی چاہیے. اس کے لیے جو ہے وہ ایک تو ہے کہ پری ایگزامینیشن ٹریننگ جو ہوتا ہے, چاہے آئی ایس ہو سکتا ہے, اسٹاف سلیکشن کمیشن ہو سکتا ہے, آپ کو ریلویز میں, بینکس میں, ایل آئی سی وغیرہ میں وہاں جانے کے لیے کمپٹیٹیو ایگزامس کی ٹریننگ دی جاتی ہے تاکہ بچوں کو ٹیکنیکل اتنی نالج نہیں ہوتی, اس کو ٹریننگ آتی ہے. اس کے بعد کہیں کہیں یہ شکایت آتی ہے کہ بھئی ہمارے مائنورٹیز کو, اقلیتوں کو تھوڑا فیئر ٹریٹمنٹ نہیں ملا ہے. تو اس سے بچنے کے لیے حکومت کا ڈائریکشن ہے کہ جہاں پر اس طرح کے جو پولیس ریکروٹمنٹ ہو رہی ہے یا بینک میں ہو رہا ہے تو وہاں پر ایک اقلیتی کے نمائندہ بھی جو ہے وہ پینل میں رہنا چاہیے. اچھا. یا جو بھی سلیکشن بورڈ ہے اس میں ایک اقلیتی نمائندہ ہونا چاہیے تاکہ سبھی کو کسی کو یہ شک نہ ہو کہ ہاں میرے ساتھ ناانصافی ہو. کریکٹ. تو اس کی یہ کوشش ہے. تو جہاں بھی پولیس ہو یا سینٹرل پیراملٹری فورسز ہیں یا ڈیفنس میں ہوتا ہے وہاں پر کوشش ہوتی ہے کہ اس طرح کے لیے پروویژن کیا جائے تاکہ سبھی کو اچھی نمائندگی مل سکے. جی, یعنی ان کو ان تمام ملازمتوں کے لیے ملازمت میں انٹرویو جانے سے پہلے بھی تربیت دی جاتی ہے. بالکل بالکل. اور یہ دیکھا جاتا ہے کہ ان کو ایک فیئر ڈیل ہو, ان کے ساتھ منصفانہ رویہ رکھا جائے, اس کی بھی کوشش ہو. ہاں, اس کے لیے ڈائریکشن. جی. اب ہم چلتے ہیں ہاؤسنگ کے طرف. یعنی ہندوستان میں ایک طرف دیہات ہیں, دوسرے طرف شہری آبادیاں ہیں. اب دیہاتوں میں مائنورٹیز کے لیے ایک اندرا آواس یوجنا جو ہے, اندرا آواس یوجنا, یعنی دیہی علاقوں میں ان مائنورٹیز سے جڑے ہوئے طبقات کے لیے مکانات کی فراہمی کے لیے اور اس میں اسکیم بنائی گئی ہے تاکہ ان کو مکانات تعمیر کرنے کے لیے قرضے دیے جائیں. اس کے تعلق سے آپ کچھ تفصیلات پیش کریں. ہاں, دیکھیے آپ جیسے کہا کہ اندرا آواس یوجنا اب یہ اسکیم نہیں ہے بلکہ اب سب کو اس کو ضم کر کے اس کو پردھان منتری آواس یوجنا کہتے ہیں. تو اور شہروں میں ہے جواہر لال نہرو اربن رینیول مشن کے تحت مکانات کی الاٹمنٹ ہوتا ہے. تو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ جو لوگ بھی دیہی علاقے میں ہیں وہ پردھان منتری آواس یوجنا کے تحت اپنے گرام پنچایت میں رجسٹر کر سکتے ہیں. تو ان کو وہاں اس لیول میں الاٹمنٹ ہوتا ہے. اربن ایریاز میں جو میونسپل کارپوریشنز ہیں یا اربن لوکل باڈیز ہیں اس کے ذریعے جو ہے حکومت کی کوشش ہے کہ تقریباً 15% جو ہے مسلمانوں کو یا مائنورٹیز جو ہے اقلیتوں کو, میں سکھ ہو سکتے ہیں, کرسچن ہو سکتے ہیں, پارسی ہو سکتے ہیں, سبھی کو 15% گھر ملنے چاہیے. تو حکومت کی کوشش ہے کہ چاہے پردھان منتری آواس یوجنا ہو یا دوسری اسکیم ہے اس میں 15% جو ہے وہ نمائندگی جو ہے اقلیتوں کو ضرور ملنا چاہیے. جی. محسن صاحب, ابھی ہم نے دیہاتوں کی بات کی, اب ہم چلتے ہیں شہروں کی طرف. جی. یہاں بھی جس طرح ابھی آپ نے ذکر کیا کہ جواہر لال نہرو نیشنل اربن جو رینیویبل جو مشن ہے اس کے تحت بھی مکانات کی تعمیر کے لیے اور جو وہ بستیاں جو سلم کہلاتی ہیں وہاں پہ بھی انٹیگریٹڈ ہاؤسنگ اینڈ ڈیولپمنٹ آف دی سلم جو پروگرام ہے نا, اس تحت بھی کیا کوششیں ہوتی ہیں؟ ہاں, یہ صحیح بات ہے کہ نہ صرف دیہی علاقوں میں بلکہ شہروں میں بھی کوشش ہوتی ہے کہ جو ہماری آبادی ہے, اقلیتوں کی آبادی ہے, ان کو جو ہے 15% الاٹمنٹ جو ہے سلم ڈیولپمنٹ میں بھی ہوتا ہے. اور جو بھی جو آواس یوجنا ہے, پردھان منتری آواس یوجنا ہے, اس کا شہروں میں بھی کام ہوتا ہے. اس کے تحت بھی ان کو 15% جو ہے وہ موقع ملے. اچھا. تو بنگلور اور کافی جو بڑے شہر ہیں وہاں میں نے دیکھا ہے کہ ہم لوگ کو کوشش ہوتی ہے کہ 15% جو ہے ان کو ملے. جی. محسن صاحب, اب ان جو 15 نکات میں ایک اہم نکتہ یہ بھی رہا ہے کہ فرقہ وارانہ کشیدگی کو روکا جائے. یعنی اس کی روک تھام کیا جائے, فرقہ وارانہ فسادات کو کسی طرح سے بھی ہونے سے روکا جائے. یہ ذمہ داری عائد کی گئی ہے کہ ضلع سطح پر سپرنٹینڈنٹ آف پولیس ہے یا ڈپٹی کمشنر ہے, اس کو ذمہ دار ٹھہرایا جاتا ہے اگر اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں. اس طرح کے روک تھام کا جو مشن ہے اس کے تعلق سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ہاں, ایک صحیح بات میں کہنا چاہوں گا عوام کو کہ 15 نکاتی پروگرام کے تحت نہ صرف فرقہ فساد کو بلکہ ہر ایک ضلع میں حکومت کی گائیڈ لائنز ہے کہ ڈپٹی کمشنر کے چیئرمین شپ میں ایک کمیٹی ہوتی ہے اور کچھ این جی اوز ہوتے ہیں, ایم ایل ایز ہوتے ہیں اور ایون ایم پی جو ہے اس کے ممبر ہوتے ہیں. اچھا. تو ان کو ہر مہینہ یا 2 مہینے پر اس کو ریویو کرنے کا وہ ان کو آرڈر دیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ نہ ڈسٹرکٹ میں بلکہ اسٹیٹ لیول میں چیف سیکرٹری کے اندر چیئرمین شپ میں ایک کمیٹی ہوتی ہے جو کوارٹرلی ہر 3 ماہ پہ اس کو ریویو کرتے ہیں. تو جو دیگر جو میں نے بتایا تعلیم کے تحت سے یا رہائشی مد میں دوسری اسکیموں کو بھی ریویو کرتے ہیں اور خاص کر کے جو فرقہ وارانہ فساد ہوئے ہیں اس کی روک تھام کے لیے کیا ہو رہا ہے, اگر کوئی چارج شیٹ ہوا ہے, کوئی ایف آئی آر ہوا ہے, اس کی کیا پیش رفت ہے, کیا کارکردگی ہے,
کہیں پر فائل پہ وقتاً فوقتاً پیریڈکلی اس کا جائزہ لیا بالکل بالکل، اور اس کو پھر حکومت ہند کو اس کو بھیجا جاتا ہے، وہاں پر بھی جو ہے وہ سینٹرل منسٹر کے تحت اس کو ریویو کیا جاتا ہے۔ جی جی، اب ہم نے فرقہ وارانہ فسادات کو روکنے کی بات کی، اب جو فرقہ وارانہ فسادات کسی طرح سے جب ہو جاتے ہیں، اب جو متاثرین ہوتے ہیں ان کی بات کاری کے لیے، ان کے ریہیبلیٹیشن کے لیے کیا کیا جاتا ہے؟ دیکھیے، باضابط کری کا جہاں تک مسئلہ ہے کہ اگر کچھ جو وکٹمز ہوتے ہیں ان کے لیے جو ہے اسٹیٹ جو ہے مائنورٹی ڈیولپمنٹ کارپوریشن ہے یا اسٹیٹ مائنورٹی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہے، اس کے ذریعہ جو ہے ان کو جو ہے معاشی طور پر سپورٹ کیا، اگر ان کی دکان جل گئی ہے تو کچھ کمپنسیشن دیا جاتا ہے، اور ان کو اپنے نئے سرے سے اپنا فیکٹری اسٹیبلش کرنا ہے، اس کے لیے بھی KMDC وغیرہ میں ہمارے ہاں کرناٹک گورنمنٹ نے کافی کچھ اسکیمز نکالی ہیں تاکہ ان کو جو ہے جو مالی نقصان ہوا ہے اس کی بھرپائی کی جائے، ان کو سیلف ریلائنٹ بنایا جائے۔ تو اس کی کوشش ہوتی ہے کہ جو بھی وکٹمس ہیں ان کو باضابطہ کاری کی جائے، تو اس کے لیے آپ کو اسٹیٹ گورنمنٹ جو آپ کے جو مائنورٹی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہے ان کو اپروچ کرنا چاہیے تاکہ اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ جی محسن صاحب، یہ 15 نکاتی پروگرام کے آخری نقطہ یہ ہے کہ وہ لوگ جو فرقہ وارانہ فسادات کے ذمہ دار ہوتے ہیں، جو سازشیں کرتے ہیں، جو جرم میں شامل ہو جاتے ہیں، ان کے ساتھ بھی بڑی ہی اسٹرکٹ طور پر قانونی چارہ جوئی کی بھی کوششیں کی جائے۔ وہی میں بتایا کہ جیسے کہ FIR ہوئے ہیں تو ڈسٹرکٹ میں SP جو ہیں، سپرنٹینڈنٹ آف پولیس ہیں یا ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ ہیں، وہ اس کو ریویو کرتے ہیں۔ FIR ہوئی تو FIR کے بعد چارج شیٹ ہوئی کہ نہیں ہوئی، چارج شیٹ ہوئی تو اس کے بعد کورٹ میں اس کے پروسیس چل رہا ہے، اس کی مانیٹرنگ، تو اس کے ساتھ ساتھ ہمارے NGOs وغیرہ بھی ہوتے ہیں تو وہ بھی اس کو مانیٹرنگ کرتے ہیں۔ تو اس سے لوگوں کو ڈر رہتا ہے کہ نہیں بھئی اگر اس طرح کا کوئی حادثہ ہو گیا، اللہ نہ کرے ایسا ہو، لیکن اگر حادثہ ہو گیا تو اس کی جو ہے وہ پوری قانونی جو کارروائی ہے وہ کمپلیٹ ہوگی، تاکہ دوسروں کو بھی اشارہ ملے، سبق ملے کہ اس طرح کی مشکلیں پیدا ہو سکیں۔ جی بالکل صحیح بات ہے۔ تو ناظرین، ابھی ہم نے عزت مآب وزیر اعظم کے 15 نکاتی پروگرام برائے اقلیتی بہبود پر ہم نے گفتگو کی۔ ہمارے ساتھ گفتگو میں شریک رہے محمد محسن صاحب، جو پرنسپل سیکریٹری ہیں ریونیو ڈپارٹمنٹ میں، گورنمنٹ آف کرناٹک میں۔ میں دوردرشن بنگلور کی جانب سے آپ کا شکر گزار ہوں، بہت بہت شکریہ۔ اور خبروں کے لیے دیکھتے رہیے بی نیوز نیشن۔